नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम अज़ीज़ साथियों, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम पर बहुत बड़ा करम है, फ़ज़ल है, एहसान है, मेहरबानी है, करम नवाज़ी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मुसलमान पैदा किया है, कलमे की दौलत से नवाजा है। और दूसरी हम पर सबसे बड़ी करम नवाज़ी, मेहरबान नवाज़ी, एहसान, फ़ज़ल, शुक्रान नेमत का जो भी इसको नाम दिया जाए, यानी हम आक़ाए दो जहाँ, शफ़ीउल मुज़निबीन, इमामुल अंबिया, सरवर कायनात, सरवर कौनैन, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहबिहि वबारिक वसल्लम की उम्मत का हिस्सा बने हैं और उम्मती बने हैं। मेरे भाइयों दोस्तों, हम अगर अपनी ज़िंदगी की नेमतों का हिसाब करें तो पाँव के नाखून से लेकर सर के बालों तक हम नेमतों में ही माला माल हैं। एक डॉक्टर के साथ मेरा बैठना हुआ। वो डॉक्टर से कोई गरीब आया था, यानी गरीब तो वो नहीं होता जिसके पास माल ना हो, दौलत ना हो। गरीब इस वक्त में वो इंसान है जिसके पास कलमे की दौलत नहीं है। जो मुसलमान नहीं है वो गरीब है। लेकिन यहाँ हमारा कॉन्सेप्ट ये बना है कि गरीब वो है जिसके पास पैसा नहीं, गरीब वो है जिसके पास दौलत नहीं, शोहरत नहीं, माल नहीं। नहीं नहीं, ये बात गलत है। गरीब वो है जिसके पास ईमान की दौलत नहीं है, इस्लाम जैसी अजीमुशान कलमे की दौलत नहीं है। मेरे भाइयों दोस्तों, हम जितना शुक्र अदा करेंगे ये कम है। डॉक्टर के पास वो बंदा आया, डॉक्टर मुझे वाक़या सुना रहा था। कहता है मैं तो बहुत गरीब हूँ, ये हूँ वो हूँ। तो डॉक्टर ने उसको एक सवाल का जवाब दिया। कहता आप कैसे गरीब हो? कहता ऐसे गरीब हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। उस डॉक्टर ने फिर सवाल किया। डॉक्टर हमारे सिलसिले का था, नक्शबंदिया शाज़लिया से उसका ताल्लुक़ था। उसने फिर कहा हाजी साहब, आप दोपहर का खाना खाते हो? कहते बिल्कुल खाता हूँ। सुबह का खाना खाते हो? बिल्कुल खाता हूँ। नाश्ता? रात का खाना खाते हो? बिल्कुल खाता हूँ। फिर कैसे तुम गरीब हुए? तो उसने कहा मैं ऐसा गरीब हूँ कि मेरे पास पैसों की कमी है। इस दौर में बड़ा इंसान वो है जिसके पास दौलत हो, शोहरत हो, नाम हो, ये हो। उसने कहा ये आपकी सोच गलत है, यह आपका तस्वुर गलत है। आज एक बहुत कबीर बंदे का मैंने ऑपरेशन किया है, उसमें उसका पाँव काटा है मैंने शुगर की वजह से। तो वो गरीब के अल्फाज थे, अगर कोई पाँव मुझे मेरी सारी दौलत में देना चाहता हूँ और पाँव दे तो मैं लेना कबूल करूँगा। तो उसने कहा क्या आप ऐसा करना चाहते हैं? आपको वो सारी दौलत आपके नाम कर देते हैं, आप अपना पाँव उसके पाँव में लगा दें और आप माजूर होकर घूमें। उसने कहा कभी नहीं। तो कहा ये तो सिर्फ पाँव है, सर पाँव के नाखून से लेकर सर के बालों तक आप देखें, आप नेमतों में हैं, बेशुमार नेमतों में हैं। शुक्र अदा करने वाले बने। कुरान शरीफ में है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम जितना शुक्र अदा करोगे तुम पर ये चीज़ ज़्यादा होगी। क्या? माल ज़्यादा होगा, असबाब ज़्यादा होंगे। इखलास करो, अल्लाह की राह में देने वाले बन जाओ, सब कुछ मिलेगा आप लोगों को। हम आज छुपा छुपा के रखते हैं, अल्लाह की राह में तकसीम नहीं करते। जिस दिन हम अल्लाह की राह में तकसीम करने वाले बन जाएंगे, इससे बड़ी नेमत हमारे पास कोई नहीं होगी। सबसे अनमोल वजीफ़ा देने लगा हूँ आप लोगों को। नबी अलैहिस्सलाम पर कसरत से दरूद पढ़ा करो, दरूद शरीफ पढ़ा करो। हर बुजुर्ग के मुजरबात होते हैं, मेरा मुजरब भी है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फ़ी अव्वली कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फ़ी औसति कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फ़ी आखिरी कलामिना। ये दरूद शरीफ कसरत से पढ़ो, कसरत से पढ़ो, रिज़्क़ की कमी कभी तंगी नहीं होगी। और सूरह कुरैश को अपना मामूल बना लो। हर नमाज के बाद 41 दफ़ा, 41 मरतबा, 40 और 1 मरतबा सूरह कुरैश, लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताई वस्सैफ
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خوف۔ اس کو اپنا معمول بنا لو، اور جب بھی نماز پڑھا کرو تو 2 رکعت نفل حاجت کے لازم پڑھا کرو، اس میں ساری چیزوں کا تصور کیا کرو، تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد، ساری چیزوں کا، اور اپنی حاجت کا بھی تصور کیا کرو۔ دیکھو اللہ سے مانگو، دنیا سے مت مانگو، اللہ سے مانگو۔ اللہ سے مانگی ہوئی دنیا کبھی بری نہیں ہوتی۔ اب مجھے یہ میرا کیمرہ مین بتا رہا تھا کہ میرے گھر میں مالی مسائل ہیں، پریشانی ہے، یہ ہے وہ، میں نے کہا اللہ سے مانگو اور مانگنے کا مزہ دیکھو، پھر اگر تمہارا مسئلہ حل نہ ہو پھر مجھے پکڑو، میں یہیں پر ہوں، مجھ سے آ کر پوچھو کہ میرا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ آج ہماری نظر دنیا پر تو جاتی ہے لیکن اللہ رب العزت کی ذات پر نہیں جاتی۔ آج ہماری نظر فیکٹریوں والے پر جاتی ہے، فیکٹریوں کے باس پہ جاتی ہے، سی او پر جاتی ہے، کمپنیوں کے مالکوں پر جاتی ہے، چودھریوں پر جاتی ہے، خانوں پر جاتی ہے، لیکن جو ان کا مالک ہے، جو تمام کائنات کا مالک ہے، رب العالمین ہے، اس پر ہماری نظر نہیں جاتی۔ ہم خسارے میں ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے تسمہ بھی ٹوٹتا تھا، وہ اللہ سے رجوع کرتے تھے۔ آج ہم رزق کے لیے پریشان کیوں ہیں؟ رزق کے لیے کبھی پریشان نہ ہوا کریں، میری بات آج یاد رکھیں، رزق کے لیے کبھی پریشان نہ ہوا کریں۔ اللہ نے رزق کا فیصلہ کیا اور رزق کا وعدہ کیا، رزق ہمیں مل کر رہے گا، ہم رزق کے لیے کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ یہ ہماری سب سے بڑی کمزوری ہے اور یہ ہماری سب سے بڑی غلطی ہے۔ رزق کے لیے کبھی پریشان مت ہونا۔ میرے بھائیو دوستو، نمازوں کا اہتمام کرو، وظائف کرو، اللہ کو یاد کرو، والدین کی نافرمانی مت کرو، اور یہ اوراد جو میں نے دے دیا آپ لوگوں کو، درود شریف یہ والا، اللہم صلی علی محمد فی اول کلامنا، اللہم صلی علی محمد فی اوسط کلامنا، اللہم صلی علی محمد فی آخر کلامنا، یہ کثرت سے پڑھو، کثرت سے، کھلی اجازت دے رہا ہوں، کثرت سے پڑھو۔ اور سورہ قریش ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ اول درود شریف، 3 مرتبہ آخر درود شریف، درمیان میں 41 مرتبہ سورہ قریش کا عمل کرو، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو مالا مال کرے گا۔ اللہ آپ کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرے، ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ایسے راضی ہو جائے دوبارہ ناراض نہ ہو۔ جن ساتھیوں کے میرے ساتھ رابطے رہتے ہیں واٹس ایپ پہ اور اسی طرح اور ذرائع سے، لوگوں کے ذریعے سے، تو ان کو تو جوابات دیے جاتے ہیں، لیکن اعمال دینے میں تاخیر اس لیے ہو جاتی ہے، میں مصروف بہت ہوتا ہوں، میری مصروفیات بہت ہوتی ہے۔ تو آج ساتھی نے بولا کہ آئیں ایک نئے سسٹم سے وظائف دینے کا دوبارہ سے آپ وہ کریں، تو میں دوبارہ سے آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں، وقتاً فوقتاً آتا رہوں گا، لیکن وعدہ اس بار نہیں کروں گا کیونکہ مصروفیت بہت ہوتی ہے۔ انشاءاللہ زندگی رہی اس کیمرے کے ذریعے سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا اور ہم سب کا حامی ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ عزت ورکڑ تصوف کی لاسانی، پیر عثمان حنفی زمونگا، پیر عثمان حنفی ہو، پیر عثمان حنفی زمونگا۔